हेलो एवरीवन। मैं फ़िज़िशियन ताहिर अहमद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, फ़िज़िशियन ताहिर अहमद। अगर आप मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं प्रीवियसली, तो फ़िज़िशियन ताहिर अहमद पे जाके आप क्लिक करें तो आपको मेरी तमाम पिछली जो मेरे वीलॉग्स हैं वो आप देख सकते हैं। तो प्रीवियसली मैं मेंटल हेल्थ के ऊपर एक इस टॉपिक के ऊपर कुछ 3 एपिसोड्स रिकॉर्ड किए थे। तो आज उसका जो पार्ट फोर्थ है, मैं आपसे वो शेयर करने लगा हूँ कि वो बच्चे जो अडॉप्टेड होते हैं, किसी की वजह, कोई भी वजह हो, चाहे उसके पेरेंट्स की डेथ हो जाए या बाज़ दफ़ा पेरेंट्स गरीब होते हैं तो वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो अपने रिलेटिव्स को या उमरा हजरात को दे देते हैं। तो ऐसे बच्चों को कभी भी अपना नाम ना दें। उसका जो भी बाप है हमेशा उसको ही आप कंसीडर करें। जब बच्चा बड़ा होगा तो वो जो आपके दिमाग में ये बात है ना कि फिर बच्चा प्यार नहीं करेगा, ये गलत है। जब आप बच्चे को पालेंगे, बच्चा बड़ा हो जाएगा और वो आपसे पूछेगा कि आपका नाम तो ये है मगर मेरे सर्टिफिकेट पे या मेरे नाम के साथ मेरा बाप का नाम कुछ, तो उसे आप उस वक़्त बताएं। तो वो कोई डिप्रेस नहीं होगा, कोई वो बच्चा आपको अप्रिशिएट करेगा कि आपने उसकी खिदमत की है और बाद में वो आपकी खिदमत ज़्यादा करेगा, ना कि आप उसका बाप बन जाएं, जो कि रिलीजन भी इसको अलाउ नहीं करता कि आप बच्चे को अपना नाम दें। उसका जो असल बाप है उसका नाम ही होना चाहिए। अगर कभी गलती से जिन बच्चों को आपने अपना नाम दिया है और जब उनको पता चलता है कि आप उसके असल वालिद या वालिदैन नहीं हैं, तो वो जो बच्चा है सारी उम्र वो आपके वो बच्चा सारी उम्र डिप्रेशन में चला जाता है, वो साइको होने का ख़तरा होता है उसको। एक अजीब अपने अंदर उसकी एक आग भड़कती रहती है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मेरे माँ बाप ने क्यों छोड़ दिया, या मैं कुछ भी उसके दिमाग में जो ख़यालात हैं वो उभरते रहते हैं। तो आप वल्ला अगर कभी आपको चांस हो कोई बच्चा अडॉप्ट करने का, तो उसको अपना नाम मत दें, जो उसके असल माँ बाप का नाम है वही रहने दें। ऐसे बच्चे बड़े होकर बड़े एग्रेसिव और ख़तरनाक हो जाते हैं। वो तो अब वो जब उनकी शादियां होती हैं तो वो अपने हस्बैंड के साथ या अपने बच्चों के साथ, वो उनको पता ही नहीं चलता क्योंकि एक अंदर एक उनके आग भड़क रही होती है। ऐसे बच्चों को फौरी तौर पे अगर ऐसा कोई पेरेंट्स देख रहे हैं जिन्होंने कोई ये बच्चा पाला है, तो उनको चाहिए कि उसको साइकाइट्रिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाएं। उनकी एंगर मैनेजमेंट होनी चाहिए और उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, तो इसका इलाज है। देर आए दुरुस्त आए वाली बात ही है। ये मत सोचें कि अब देर बहुत हो गई है। तो अपनी ज़िंदगी को भी, और जब ये बच्चे जो अडॉप्टेड होते हैं बड़े होते हैं तो ये इनके साथ बहुत ज़्यादा मेंटल हेल्थ का इशू हो जाता है। मेरे तजुर्बा में ऐसी 4-5 एग्जांपल्स आ चुकी हैं। तो अभी जो रिसेंटली आई है, तो मैंने सोचा मैं अपनी कम्युनिटी के साथ, अपने सुनने वालों के साथ शेयर करूं कि ऐसे बच्चे जो अडॉप्टेड हैं, जिनको आपने अडॉप्ट किया है, तो उनको शुरू में ही पता होना चाहिए कि हमारे असल माँ बाप ये नहीं हैं। ये मत सोचें, ये आपका ख़्याल है
کہ پھر وہ آپ سے پیار نہیں کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک جانور پالتے ہیں، بلی پالتے ہیں، مرغی پالتے ہیں، کتا پالتے ہیں، تو آپ جب ان کی لک آفٹر کرتے ہیں تو آپ کو دیکھا وہ آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو پیار کا جو بدلہ ہے وہ پیار سے ہی ملے گا۔ کوئی بھی جاندار ایسا نہیں ہے، چاہے انسان ہے چاہے جانور ہے، اگر اس سے آپ پیار کریں، اگر آپ اس کی لک آفٹر کریں تو وہ آپ سے محبت یا پیار نہ کریں، یہ امپاسبل ہے۔ تو اس لیے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ایسے بچوں کو آپ شروع سے ہی بتا دیں، ورنہ بڑے ہو کے یہ جب بچے اس طرح کی ان کی عادات یا ان کا دماغ الٹی طرف چلے گا، تو بہتر ہے کہ جب یہ تھوڑی سی ہوش سنبھالنے کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں فوری طور پہ آپ بتا دیں، ورنہ اس کے کانسیکوینسز بہت بہت ہی برے نکلتے ہیں۔ میرے پاس جو 4-5 ایگزامپلس ہوئی ہیں، اور ایسے بچے پھر جب ان کو اینگر مینجمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو اپنے بچوں کو پھر جو دادا دادی ہیں ان کو ملانے سے بھی گریز کرتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بچے انہی کے ہی ہو کے رہ جائیں گے۔ یہ بھول جاتے ہیں کہ اگر دادا دادی 60 70 75 سال کے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کہاں ہمارے بچے چھیننے ہیں، مگر وہ جو سکس سینس میں، چھٹے سینس میں پڑی ہوتی ہے بات کہ کہیں یہ بچے میرے سے کھس نہ جائے، وہ جو یہ والی بات ہے یہ اور انہیں ساری عمر کے لیے دماغی مریض، ذہنی مریض بنا دیتی ہے۔ تو ایک دفعہ پھر میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ ایسے بچوں کو خاص لک آفٹر کریں، اور کمیونٹی میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسا بچہ ہے تو اس کے پیرنٹ جو ان کو لک آفٹر کر رہے ہیں ان کو بتائیں کہ اس بچے کو بتانا چاہیے شروع سے ہی کہ میرے پاس ایک ایسی بھی ایگزامپل ہے کہ وہ ایک بچے کو انہوں نے اڈاپٹ کیا، اور کیونکہ ان کا اپنا بچہ نہیں تھا، اور کیونکہ وہ ایتھنک گروپ سے تھے، براؤن تھے، بچہ جو تھا وہ وائٹ تھا، تو بچے نے جب 12-13 سال کا ہو گیا تو اس کو انہوں نے بتایا کہ آپ کو ہم نے، آپ ابھی چند دن کے تھے تو ہم نے اڈاپٹ کیا، کوئی بھی ریزن بتائی ہوگی، تو وہ بچہ بلکہ اور پیار کرنا شروع ہو گیا کہ انہوں نے مجھے لک آفٹر کیا، اگر یہ نہ کرتے تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ تو اس لیے میری یہ دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کسی کو جانتے ہیں تو ان جو باتیں میں نے کی ہیں اس پہ عمل کریں اور کرانے کی کوشش کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔